अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं हूं मोहम्मद राशिद और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल शाही दवा खाना। मोहतरम नाज़रीन, मैं आज की इस वीडियो में एक ऐसा नुस्खा बयान करूंगा जिसकी आम लोगों को ज़रूरत है। मैं ज़्यादा से ज़्यादा इस बात की कोशिश करता हूं कि लोगों की खिदमत की जा सके और लोगों की परेशानी को ख़त्म किया जा सके। आजकल मर्दाना कमज़ोरी के ताल्लुक़ से इतनी शिकायतें हैं कि आदमी सुनकर हैरत में पड़ जाता है। और ये सारा का सारा ये देन है, ये माहौल ये जो बना है बीमारियों का, ये अमूमन मोबाइल की वजह से। मोबाइल ने नौजवानों को बीमारियों में मुब्तला कर दिया है, उनके माहौल को, उनके जहन को, उनके दिल और दिमाग को ख़राब कर दिया है। तो वैसे तो मैं ज़्यादा लंबी चौड़ी बात नहीं करूँगा, सीधे मुद्दे की बात करूँगा। बस ये कहना चाहूँगा कि ये आज का नुस्खा इंतहाई ख़ास नुस्खा है, इंतहाई अहम है। और ये समझिए कि जो आदमी इस नुस्खे को इस्तेमाल करेगा तो वो गोया के अपने अंदर कई मर्दों की ताकत महसूस करेगा, अपने अंदर कई मर्दों की ताकत महसूस करेगा। क्योंकि मैं ये देखता हूँ कि मेरे पास जो कॉल आती है, मेरे से जो राब्ता करते हैं, तो उनकी हालत सुनकर और नौजवानों के मसाइल सुनकर ये लगता है कि आजकल के नौजवान इंतहाई परेशान हैं। और माल तो जा ही रहा है दवाइयों के इस्तेमाल में, लेकिन साथ साथ गज़ब ये भी है कि उनको सही दवाई नहीं मिल रही है। उनको केमिकल की दवाई और उनको दीगर ऐसी दवाइयाँ दस्तयाब हो रही है जो उनके लिए नफ़ा बख्श तो दूर की बात, उनको ज़रर और नुकसान पहुंचा रही है। तो मेरी कोशिश ये रहती है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर से बेहतर नुस्खा और दवाई का जिक्र करूं, क्योंकि नौजवानों का हाल ऐसा है कि वो इंतहाई परेशान है, इंतहाई बुरी हालत में है, और वो सोच रहे हैं कि किसी तरह हमारा जो मर्ज़ है वो ख़त्म हो जाए और हमारे अंदर दोबारा मर्दानगी आ जाए, जो कमज़ोरी है वो ख़त्म हो जाए, जो जोश ख़त्म हो चुका है दोबारा वापस आ जाए, और जो परेशानी है वो ख़त्म हो जाए। तो बाज़ लोग तो ऐसे हैं कि एक दफ़ा बीवी के पास जाते हैं, दोबारा जाने की उनके अंदर ताकत ही नहीं होती। बाज़ लोग ऐसे हैं कि जो जाने से पहले ही फेल हो जाते हैं, जाने से पहले ही उनमें पंचर हो जाता है। तो बहरहाल इतनी परेशानियां हैं आजकल के नौजवानों में कि सुनकर रोना भी आता है और दिल तड़पता है और परेशान होता है। आज का जो नुस्खा बयान कर रहा हूँ उसके बे इंतहा फ़वाइद है, और गोया कि ये एक तरह का यूँ कह लो नुस्खा नहीं है, दवा नहीं है, आब हयात है। और जिस तरह इस नुस्खे का और इस दवा का नफ़ा है, तो उस हिसाब से ये दवा ये समझिए कि फ्री में ही मिल गई। हालांकि इसके अंदर अज्जा बहुत ज़्यादा हैं और दवाई कुछ महंगी है, लेकिन अगर इसके नफ़े को देखा जाए तो फिर ये समझा जाएगा कि दवा बिल्कुल हमें फ्री में पड़ गई है। दिल दिमाग को ये बेइंतहा मजबूत कर देता है। जिनको नींद नहीं आती उनको नींद अच्छी आने लग जाती है, जिनके घबराहट और खौफ रहता है उनके घबराहट को ख़त्म कर देता है, जो बीवी के पास जाने के लिए हिम्मत नहीं रखते उनके अंदर हिम्मत और हौसला आ जाता है, और जो एक दफ़ा फारिग होने के बाद दोबारा जाने की ताकत नहीं रखते वो एक बार नहीं 2, 3, 4 बार भी जा सकते हैं। इसी तरह जिन लोगों के अंदर अपनी गलत कार्यों की वजह से कमज़ोरी आ गई थी वो कमज़ोरी ख़त्म हो जाती है। मादा मनविया को और वीर्य को बहुत ही गाढ़ा कर देता है और टाइमिंग को बढ़ा देता है। इसी तरह जिगर के कामों को, मैदे के कामों को बहुत मजबूत बना देता है, हाजमा बहुत अच्छा कर देता है, जिगर को बहुत मजबूत कर देता है। और इसी तरह जो है चेहरा भी सुर्ख हो जाता है, चेहरा भी लाल हो जाता है और उसके चेहरे पर रौनक आ जाती है। और जिन आदमियों के अंदर सुस्ती और काहिली रहती थी, कहीं काम करने को मन नहीं कर रहा, सब घूमने फिरने को मन नहीं कर रहा, सिर्फ अकेले रहने को जी करता है, तो वो भी अच्छा खासा आदमी बन जाता है और वो भी ज़िंदगी का लुत्फ़ लेने लग जाता है। बहरहाल, और एक सबसे बड़ा फ़ायदा तो यही है जो मैंने बिल्कुल शुरू में बयान किया था कि एक मर्द के अंदर कई मर्दों की ताकत आ जाती है और आदमी भूल जाता है कि मेरे अंदर कोई मर्दाना कमज़ोरी थी भी या नहीं है। क्योंकि खुद मैंने
اس نسخے سے اور اس دوائی سے لوگوں کا، بہت سارے لوگوں کا علاج کیا جو الحمدللہ اب ٹھیک ہو چکے اور شفا پا چکے ہیں۔ جو انتہائی پریشان تھے، جن کو کہیں سے آرام نہیں ملا، تو میں نے ان کا کورس چلایا اور ان کا مکمل علاج کیا۔ تو علاج کے دوران جو کورس چلایا گیا، اس کورس کا یہ دوا بھی حصہ تھا اور ان دواؤں میں یہ دوا بھی تھی۔ تو بہترین اس کا رزلٹ ہے اور شاندار، یعنی گویا کہ یوں سمجھیے کہ ہر طرح کی مردانہ کمزوری ختم ہو جاتی ہے۔ اب میں سیدھا دوائی پر آ جاتا ہوں۔ دوائی کے اندر تھوڑے اجزاء زیادہ ہے، لیکن میں نے کہا تھا کہ اگرچہ دوائی کے اندر اجزاء زیادہ ہے، لیکن نفع کو دیکھتے ہوئے یہ سمجھیے کہ اس میں خرچ کچھ بھی نہیں ہے۔ سب سے پہلی چیز تو ہے سنڈ۔ آپ جو حضرات اس نسخے کو استعمال کرنا چاہتے ہیں تو وہ ساتھ ساتھ لکھتے رہیے اور نفع اٹھاتے رہیے۔ سنڈ ہے، کالی مرچ ہے، اور فلفل دراز ہے، دار چینی، بابونا، اور اسی طرح ثعلب دانہ، ثعلب مصری، ثعلب پنجہ، خولنجان، اقرقرہ، سورنجان شیری، بادام، جائفل، اخروٹ، چلغوزہ، سنگھاڑا، زعفران، سفید موسلی، مستگی رومی، است خدوس، اور اسی طرح سفید الائچی، کالی الائچی، سندل سفید، کشتہ فولاد، کشتہ قلعی اور تال مکھانا۔ جو لوگ اس نسخے کو استعمال کرنا چاہتے ہیں تو وہ آرام سے ویڈیو کے ذریعے سے بار بار چلا کر اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ ہم اس نسخے کو دوبارہ نہیں لوٹائیں گے کیونکہ اس سے ویڈیو لمبی ہو جائے گی۔ میں بول چکا ہوں، اس کو لکھ لیں۔ اب اس کو بنانا کتنا ہے اور اجزاء کو اور دوائیوں کو اور جڑی بوٹیوں کو کتنا لینا ہے۔ سارے اجزاء کو برابر برابر لینا ہے، جتنا چاہے لے لے، جتنے چاہے لے لے، لیکن لے برابر برابر، سوائے تین چیزوں کے۔ ایک تو ہو گیا زعفران، دوسرے ہو گیا مستگی رومی، اور تیسری چیز ہے شہد۔ یہ تین چیزیں، مستگی رومی، زعفران اور شہد۔ تو یہ کس طرح لینا ہے؟ شہد تو، زعفران تو لینا ہے کل دوائی کا 5واں حصہ، یعنی جتنی ہم نے ساری جڑی بوٹیاں لی ہے اس کا 5واں حصہ ہمیں زعفران اور مستگی رومی لینی ہے۔ مثلا اگر ساری جڑی بوٹیاں 10-10 گرام لی ہے تو پھر زعفران اور مستگی 5-5 گرام، 2-2 گرام لیں۔ اگر ساری 10-10 گرام لی ہے تو زعفران اور مستگی رومی 2-2 گرام لے۔ اور شہد کتنا لینا ہے؟ جتنا کل وزن ساری دوائیوں کا ہو گیا ہے اس کا 3 گنا شہد لینا ہے۔ اگر مثال کے طور پر مان لو کہ 1 کلو دوائی ہو گئی ہے، سارا وزن 1 کلو دوائی کا ہو گیا ہے، تو اب 3 کلو شہد لینا ہے، تو 3 گنا زیادہ کر کے لینا ہے شہد کو۔ تو ان تمام دوائیوں کا صفوف بنا کر اور پھر اس میں شہد ڈال لیں، اس کا معجون بن جائے گا۔ استعمال کس طرح کرنا ہے؟ 6 ماشا صبح کو اور 6 ماشا شام کو خالی پیٹ دودھ کے ساتھ استعمال کرنا ہے۔ انشاءاللہ 1 مہینہ استعمال کر لے تو تعریف کی ضرورت نہیں ہے، جو کھائے گا وہی اس کے گن گائے گا۔ اور یہ تو میں نے جو فوائد بیان کیے ہیں یہ بہت ہی کم ہیں، اس کے فوائد اس سے بھی زیادہ ہے۔ ویڈیو تاکہ لمبی نہ ہو جائے اس لیے میں نے فوائد کو مختصر کر دیا ہے، اور میں نے بتلایا کہ میں خود اس دوا کا مردانہ کمزوری کا جو ہمارے یہاں کورس ہے اس کورس کا یہ حصہ ہے، اور اس کے ذریعے سے ہم علاج کرتے ہیں۔ الحمدللہ بہت سارے مریض شفایاب ہو چکے ہیں۔ اور آخر میں تمام ناظرین سے گزارش ہے، چونکہ اہم دوائی اور اہم نسخہ آپ کی خدمت میں پیش کیا ہے تو دعاؤں میں یاد رکھیں، ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اور اگر ہماری اس ویڈیو کو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور اگر فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو ہمیں فالو کریں۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔